अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल रंगट फैमिली व्लॉग एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। होपफुली आप लोग सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। आज 3 से 4 दिन के बाद व्लॉग अपलोड कर रही हूँ। व्लॉग मैंने बना भी लिया था, उसको वॉइस ओवर भी कर लिया था, लेकिन नेटवर्क के प्रॉब्लम की वजह से, बारिश की वजह से उसको वॉइस ओवर फिर मैंने बाद में किया है, क्योंकि ना मैंने इसको अपलोडिंग पे लगा के फिर दोबारा से कैंसिल किया। इसी चक्कर में 3 से 4 दिन गुजर गए और व्लॉग को मैं अपलोड ही नहीं कर पाई। जिस टाइम मैंने व्लॉग बनाया उस टाइम अच्छी खासी गर्मी थी और उस टाइम बारिश का वेट था, लेकिन बारिश जब आई है उसके बाद नेटवर्क का प्रॉब्लम हो गया। इंसान किसी हाल में भी खुश नहीं होता, लेकिन मौसम अच्छा हो गया, खुशगवार हो गया है। मौसम की चेंजिंग के बाद ना जब मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ ना तो बहुत सुकून है। और जिस टाइम मैंने वीडियो अपलोड पे की थी, मैंने वीडियो बनाई थी, उस टाइम ना बहुत ज़्यादा गर्मी थी। इंसान के सेटिस्फेक्शन के लिए यही बहुत है कि वो अपने ना मौजूदा प्रेजेंट को, मौजूदा हाल को एक्सेप्ट कर ले और एक्सेप्ट करके ना उसको अच्छे तरीके से ना लाइफ को गुजारे, खुश रह के। यही सबसे बड़ी खुशी होती है। जब हम गर्मी होती है तो हम गर्मी की शिकायत कर रहे होते हैं, जब मौसम अच्छा होता है तो हम लोग ना मौसम की शिकायत कर रहे होते हैं, हम लोग नेटवर्क के प्रॉब्लम की शिकायत कर रहे होते हैं। हम किसी हाल में भी खुश नहीं हैं। इंसान हमेशा वही होता है जो हर हाल में खुश रहना, अपने आप को एडजस्ट करना और अपनी लाइफ को बेहतर से बेहतरीन बनाता चला जाता है। कहते हैं कि ख्वाहिश जो होती है ना वो बादशाह की भी रह जाती है और ज़रूरत जो होती है वो फ़कीर की भी कंप्लीट हो जाती है। हमें अपनी ज़रूरियात को पूरा करना चाहिए, ना कि ख्वाहिशात को। ज़िंदगी कभी भी मुकम्मल नहीं होती है, ज़िंदगी हमेशा अधूरी ही रहती है। इसकी सबसे बड़ी मिसाल हम खुद ही हैं। जब हम बचपन में थे तो हम लोग ना सोचते थे कि हम कब बड़े होंगे। जब हम बड़े हो गए तो हम लोग ये सोचते हैं कि वो बचपन का टाइम कितना अच्छा था, वो बचपन का टाइम कितना खुशगवार था, ना कोई फ़िक्र थी, ना ही कोई ना प्रॉब्लम थी। और जिस टाइम हम बड़े हो जाते हैं तो फिर हमें शादी की फ़िक्र होती है। जब शादी हो जाती है तो हम लोग ना फिर वो उसी लाइफ को मिस करते हैं कि ना बेफ़िक्री की ज़िंदगी थी, इंजॉय की लाइफ थी, स्कूल लाइफ थी, सब कुछ था। अगर हमारा बचपन नहीं होता, अगर बचपन होता है तो हमारे पास जवानी नहीं होती, जवानी होती है तो हमारे पास ना बचपन नहीं होता। अगर हमारे पास ना फ्री लाइफ होती है तो ज़िम्मेदारियाँ नहीं होती, ज़िम्मेदारियाँ होती है तो हमारे पास फ्री लाइफ नहीं होती। कभी भी इंसान ना ज़िंदगी में ना कंप्लीट हो ही नहीं सकता। एक ख्वाहिश को ख़त्म करने के बाद दूसरी ख्वाहिश ऑटोमेटिकली पैदा हो जाती है। तो इंसान को हर हाल में खुश रहना चाहिए, आज में, प्रेजेंट में। बाज़ औक़ात हम लोग ये सोचते हैं कि वो काम मुकम्मल कर लें तब हम मुकम्मल हो जाएंगे, हम खुश हो जाएंगे। बाज़ औक़ात हम ये सोचते हैं कि हमारी फ़लाँ ख्वाहिश कंप्लीट हो जाए तो हम मुकम्मल हो जाएंगे, लेकिन ना ही ख्वाहिशात मुकम्मल होती है और ना ही ज़िंदगी। हमेशा एक चीज़ के मुकम्मल होने के बाद दूसरे की ख्वाहिश पैदा हो जाती है और वो चीज़ मिलने के बाद पीछे वाली चीज़ की कमी महसूस होती है। ये ज़िंदगी का हिस्सा है। हम ज़िंदगी में बहुत टाइम ऐसा सोचते हैं कि ये मुश्किल ख़त्म हो जाए तो हम फिर खुश हो जाएंगे, ये मसला ख़त्म हो जाए तो फिर हम खुश हो जाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता। एक नए मसले के बाद दूसरा चैलेंज हमारे सामने खड़ा होता है, एक मुश्किल के बाद दूसरी मुश्किल हमारे सामने खड़ी होती है। एक ज़िंदगी की चीज़ पूरी होने के बाद हमारे पास दूसरी कमी ऑटोमेटिक हो जाती है। तो इंसान वही है जो अपने प्रेजेंट में, अपने हाल में खुश रहना सीख जाए। जब इंसान हाल में खुश होता है, जब उसको कबूल कर लेता है, तो वो इंसान कबूल करने की सबसे ज़्यादा हालत जो होती है ना वो सजदा होती है। जब इंसान सजदे का दूसरा मकसद ही कबूल है। हम लोग इस चीज़ को कबूल कर लेते हैं कि ये जो है, जैसी है, हमारी है, हमने इसी को लेके चलना है, इसी के साथ चलना है। हम ये भूल जाते हैं कि हमारी रियल आइडेंटिफिकेशन क्या है एज अ मुस्लिम। हमारी आइडेंटिफिकेशन है क्या जो हम भूल चुके हैं। हम सिर्फ इस चक्कर में होते हैं कि हम लोग ना बचपन जब गुजरेगा, जवानी आएगी तो हम सेट हो जाएंगे, जब जवानी आएगी तो शादी होगी, हम सेट हो जाएंगे, शादी होगी तो बच्चे होंगे, हम सेट हो जाएंगे, बच्चे हो जाएंगे तो उनका फ्यूचर सिक्योर करना है तो हम सेट हो जाएंगे, अपने लिए जमा करना है तो हम सेट हो जाएंगे, अच्छी हमने लाइफ गुजारनी है उसके लिए हमारे पास ना बहुत ज़्यादा इनकम होगी तो हम सेट हो जाएंगे, अच्छी जॉब होगी तो हम सेट हो जाएंगे। हम ज़िंदगी के इसी चक्कर में रहते हैं कि हम सेट होंगे, और हम कभी भी ज़िंदगी में सेट नहीं हो सकते। लाइफ ऐसी चीज़ है जहाँ पर एक चीज़ हमारी मुकम्मल होती है तो दूसरी चीज़ ऑटोमेटिक हमारी कम हो जाती है। ये तो आपने सुना होगा कि ज़रूरत जो होती है वो फ़कीर की भी मुकम्मल हो जाती है, लेकिन ख्वाहिश बादशाह की भी रह जाती है। हमारी रियल आइडेंटिफिकेशन, हमारी रियल सेटलमेंट उसी टाइम होती है जब हमारा इंतकाल हो जाता है, हमारी पहचान तब्दील हो जाती है। हमारी पहचान जब तब्दील हो जाती है, हमारा नाम सबसे पहले छिन जाता है, हमारे नाम की जगह मुर्दा लगा दिया जाता है।
ہمارے ریئل آئیڈینٹیفیکیشن یہ ہوتی ہے کہ ہمیں گھر کی جگہ قبر میں اتارا جاتا ہے، جو ہمارے ریئل آئیڈینٹیفیکیشن ہوتی ہے۔ جب ہمارے کفن کے بند باندھ دیے جاتے ہیں وہ ہماری ریئل آئیڈینٹیفیکیشن ہوتی ہے۔ جب ہمیں قبر میں اتارا جاتا ہے، قبر میں اتارنے کے بعد جب کہا جاتا ہے کہ مردے کا چہرہ کعبے کی طرف کر دو، تب ہم سیٹ ہوتے ہیں، اور یہی ہماری ریئل آئیڈینٹیفیکیشن ہے۔ زندگی میں ہم کبھی بھی سیٹ نہیں ہو سکتے۔ زندگی کو جینے کا سب سے آسان اور سب سے اچھا حل یہ ہے کہ جو پریزنٹ ہے، جو موجود ہے، اس چیز کو قبول کر کے اس میں خوش رہا جائے، اس چیز کو ساتھ لے کر خوش رہا جائے۔ جب ہم ہر چیز کے پیچھے دوڑتے ہیں، جب ہم اپنی زندگی سے شکایات کرتے ہیں، جب ہمیں اپنی زندگی بری لگتی ہے، جب ہمیں زندگی میں بہت سی خواہشات اور بہت سی سیٹلمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے، تب بھی ہم بے چین ہوتے ہیں، ہم تب بھی بے سکون ہوتے ہیں۔ جس ٹائم ہم توکل کر لیتے ہیں، جس ٹائم ہم اپنے پریزنٹ پہ، اپنے مسائل پر، اپنی مشکلات کو قبول کر لیتے ہیں، ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، جب ہم سجدے کی حالت میں چلے جاتے ہیں، تب ہماری زندگی پرسکون ہوتی ہے۔ اس زندگی کو پرسکون بنانے کے لیے ہمارے لیے سجدہ ضروری ہے، ہمیں خدا کے راستے پر چلنا ضروری ہے۔ آج صرف ہماری مرضی نہیں ہوتی، ہر چیز میں ہماری مرضی کے آگے بھی ایک ذات ہے، ہماری مرضی سے اوپر بھی ایک ذات ہے، اور وہ خدا پاک کی ذات ہے، وہ اللہ پاک ہے، جو ہر چیز ہمارے لیے مینیج کیے ہوئے ہے، ہر چیز ہمارے لیے بہتر بنائے ہوئے۔ لیکن ہم ان سب چیزوں کو بھول کے خود پریشان رہتے ہیں، خود ہم لوگ ہر چیز کی جستجو میں رہتے ہیں۔ ہم لوگ یہ بھول جاتے ہیں کہ ہماری پلاننگ، ہماری سوچ کچھ بھی نہیں ہے، ہماری پلاننگ کے آگے بھی، ہماری پلاننگ سے بڑھ کے بھی ہمارے رب کی پلاننگ ہے، جس کو ہم قبول کر لیں تو ہماری سیٹسفیکشن ہو جاتی ہے، ہماری زندگی مکمل ہو جاتی ہے۔ ہمیں ہر چیز کے پیچھے بھاگنا نہیں پڑتا، ہمیں ہر چیز کے لیے پریشان نہیں ہونا پڑتا۔ جس ٹائم ہم خدا کی مرضی کے مطابق زندگی گزارتے ہیں، جس ٹائم ہم اپنے رب کے مطابق، اپنے دین کے مطابق زندگی گزارتے ہیں، تو ہر چیز ہمارے لیے آسان ہو جاتی ہے، اور یہی ہماری ریئل آئیڈینٹیفیکیشن ہے۔ ہم لوگ ان سب چیزوں کو پیچھے بھول کے ہم لوگ بس دوڑتے جا رہے ہیں، اندھا دھند بھاگتے جا رہے ہیں۔ اس بھاگم دوڑ میں ہمیں کچھ نہیں پتا، یہ جو راستہ آپ بنانا چاہ رہے ہیں، جو چیز آپ بنانا چاہ رہے ہیں، وہ ہو سکتا ہے کہ اسی راستے پر چلنے کے لیے، اسی آسائش کو حاصل کرنے کے لیے آپ ہی موجود نہ ہو۔ زندگی میں جد و جہد کرنا، زندگی میں کوشش کرنا ضروری ہے، لیکن اسی زندگی کو صرف اور صرف اپنی خواہشات کو پورا کرنے اور اپنی زندگی کی خوشیوں کو ترک کر کے اس راستے پر چلنا، تو یہ کون سی انسان کی سمجھ ہے۔ یہی سب چھوڑ کے انسان کو اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے کوشش کرنی چاہیے، لیکن اندھا دھند پاگلوں کی طرح دوڑنا نہیں چاہیے۔ ایسے راستے بنائیں جس راستے پر آپ بھی چل سکیں، اور اس راستے پر آنے والا جو انسان چلے تو اس کے لیے ہم آرو، لیکن ایسے نہ ہو کہ اپنی زندگی کو کانٹوں سے بھر کے ایک ایسا راستہ بنائیں جو راستہ جس راستے پر آپ ہی نہ چل سکے، یا اس راستے کو دیکھنے کے لیے آپ موجود ہی نہ ہو۔ اپنی ریئل آئیڈینٹیفیکیشن کو پہچان کے، اپنی زندگی کے مقصد کو پہچان کے آگے بڑھیں، اپنی خواہشات کو چھوڑ کے اپنی زندگی کو بہتر بنانے کی کوشش کریں، لیکن اپنی پہچان مت بھولیں، اپنی زندگی کے، اپنے پریزنٹ کو مت بھولیں، اس کو قبول کر کے آگے بڑھیں۔ ہماری زندگی پرسکون ہو جائے گی۔ ان سب باتوں کے ساتھ میں آج کے ولاگ کو اینڈ کرتی ہوں۔ ہوپفلی آپ کو ولاگز پسند آتے ہوں۔ اگر آپ کو ولاگ پسند آئے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میری طرف سے اللہ حافظ۔